हुकूमत की अवाम पर महंगाई का एक और बम फेंकने की तैयारियां। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 10.5 रुपए फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। समरी वजारत खजाना को मौसूल। हाई स्पीड डीजल 10.5, पेट्रोल की कीमत में 1 रुपया फी लीटर इजाफे की तजवीज़। मिट्टी का तेल 5.5 रुपए, लाइट डीजल की कीमत में भी 5.5 रुपए फी लीटर इजाफे की तजवीज़। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का वजीर आजम इमरान खान को टेलीफोन। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, दो तरफा ताउन और शंघाई ताउन तंजीम से मुतल्लिक बातचीत। वजीर आजम इमरान खान ने इलाकाई सलामती और खुशहाली के लिए अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम की अहमियत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं का करीबी राब्ते में रहने पर इत्तफाक। अफगान तालिबान पाकिस्तान के मशकूर अबूरी वजीर खारजा मौलवी अमीर खान मुत्तकी ने कहा, कतर, पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान से इमदाद मिली है। चंद ममालिक ने इमदाद को अपने मुतालिबात से मशरूत कर दिया। किसी मुल्क के दबाव में नहीं आएंगे। सबसे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। जो जमात इस्लामी को तस्लीम करना चाहेगा, हम खैर मकदम करेंगे। इलेक्शन कमीशन का फवाद चौधरी और आजम सवाती को नोटिस भेजने का फैसला। विफाकी वज़रा के इल्जामात मुस्तरद। इलेक्शन कमीशन सबूत मांग लिए। इलेक्शन कमीशन ने पैम्परा से भी वज़रा के इल्जामात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। रिकॉर्ड सामने लाने के बाद मजीद कार्रवाई की जाएगी। हुकूमत का 16 सितंबर से 50% हाजिरी के साथ तालीमी इदारे खोलने का ऐलान। असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, कोरोना सूरत हाल बेहतर हुई है मगर खतरा मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ। लापरवाही SOPs को नजरअंदाज करना कोरोना केसेस में इजाफे का बायस बना। 50% मुसाफिरों के साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने का भी फैसला। विफाकी वजीर शौकत तरीन कहते हैं, महंगाई सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया भर में हुई। किसान से रिटेलर तक कीमतों का तयन कर रहे हैं। एहसास प्रोग्राम का डेटा आ गया। आटे चीनी के लिए कैश टारगेटेड सब्सिडी देंगे। आइंदा चंद रोज में आटे की कीमत में कमी होगी। कोरोना से सप्लाई चेन मुतासिर, प्रोडक्शन कम और ट्रांसपोर्टेशन भी बंद हुई। डॉलर ने तमाम पिछले रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में रुपए के मुकाबले में अमरीकी डॉलर मजीद 84 पैसे महंगा। कीमत 168 रुपए 10 पैसे से बढ़कर 168 रुपए 94 पैसे हो गई। विफाकी काबीना ने अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहें बढ़ाने की समरी मुस्तरद कर दी। अरकान पार्लियामेंट के एडहॉक अलाउंस में 10% इजाफे की तजवीज़ थी। स्पीकर, डेप्टी स्पीकर, चेयरमैन, डेप्टी चेयरमैन, सेनेट की तनख्वाहों में इजाफा भी मुस्तरद। कैंटोनमेंट इंतखाबात के नताइज। वजीर आजम की सदारत में पार्टी क़यादत का हंगामी इजलास। कैंटोनमेंट बोर्ड नताइज के हवाले से रिपोर्ट पेश की गई। इजलास में इंतखाबी रिपोर्ट के पेश नजर अहम फैसलों का इम्कान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से ANP खैबर पख्तूनख्वा के सदर एमल वली खान की मुलाकात। वालिद अस्फंदियार वली खान की सेहत दरियाफ्त की। मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। खैबर पख्तूनख्वा के कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात में जीत के बाद की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। मुआमले खसूसी फरूख हबीब कहते हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी का ज़रई पैदावार और मुल्क की तरक्की में किरदार सिफर है। मनी लॉन्ड्रिंग और जाली अकाउंट्स बनाने के अलावा कुछ नहीं किया। PDM ने आंखों पर सिर्फ NRO की पट्टी बांधी हुई है। किसानों की आमदन में इजाफा हुआ। किसी सूरत गिरा फरोशी की इजाजत नहीं देंगे। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, नैब वो इदारा है जो खुद काबिल एहतसाब है। वजीर खजाना खुद नैब केस में मुलविस थे। हुकूमत के हर करप्शन स्कैंडल पर नैब खामोश है। ताज़ा तरीन स्कैंडल मुल्क में गंदुम का है। मीडिया की आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है। मीडिया की जुबान बंदी किसी चीज को छुपाने के लिए होती है।
گندم کی خریداری کی مہنگی ڈیل میں ایک اور دہاڑی لگائی گئی ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا، گندم مہنگی درآمد کر کے مزید اربوں روپے قوم کی جیب سے چرائے گئے۔ گندم امپورٹ میں وہی کھیل کھیلا گیا جو LNG میں کھیلا گیا۔ پہلے جان بوجھ کر تاخیر کرو، پھر مہنگے داموں امپورٹ کرو۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں، اپوزیشن نے پارلیمانی روایات کی دھجیاں اڑائیں، ان کا اخلاق سے گرا رویہ قابل مذمت ہے۔ سیاسی مخالفین کی قسمت میں رونا لکھا ہے، یہ آئندہ بھی روتے رہیں گے۔ صدر عارف علوی کا پارلیمنٹ کے مشترکہ سیشن سے خطاب قومی اتحاد اور یکجہتی کا مظہر ہے۔ پاکستان میں کرونا سے مزید 78 افراد کا انتقال، اموات 26,865 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 2,580 افراد میں وائرس کی تشخیص، 12,10,082 افراد کرونا میں مبتلا ہو چکے، 10,97,414 صحت یاب، 85,801 مریض زیر علاج ہیں۔ کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 5.44% رہی۔ موزی کرونا وائرس کے وار جاری، دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 46,52,440 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 22,61,04,062 ہو گئی۔ مزید 20,27,37,603 مریض صحت یاب ہو چکے۔ امریکہ میں 6,80,274، بھارت میں 4,43,247، روس میں 1,93,468، برطانیہ میں 1,34,261 اور سعودی عرب میں 8,628 اموات۔ وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی شبلی فراز کہتے ہیں، اپوزیشن نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں دیکھی اور تنقید شروع کر دی۔ موجودہ دور ٹیکنالوجی کا ہے اور ہمیں آگے جانا ہوگا۔ الیکٹرانک مشین پر کام 2010 میں شروع کیا گیا۔ ملک کی آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے، ان کا مستقبل شفاف ہے۔ چیئرمین نادرا طارق ملک کہتے ہیں، فیک آئی ڈی کارڈ نادرا سے نہیں بن سکتے۔ 2 ماہ میں 107 افراد کو نکالا۔ نادرا کے ادارے میں شفافیت لانی ہے۔ شہریوں کے لیے ایپس بنا رہے ہیں جو ان کی مشکلات کو آسان کرے گی۔ ڈیجیٹل آئی ڈی لے کر آ رہے ہیں، آئی ڈی کارڈ موبائل پر آ جائے گا۔ ویکسین کرونا کے خلاف انتہائی مؤثر ہے۔ وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کی کرونا صورتحال اور اسپتال میں طبی سہولتوں کے جائزہ اجلاس میں گفتگو۔ کہا، کرونا پر قابو پانے کے لیے ویکسینیشن ضروری ہے۔ اسپتالوں میں بیڈز، آکسیجن کی کوئی کمی نہیں۔ اسپتالوں میں داخل 87% مریض نان ویکسینیٹڈ ہیں۔ PIA کے بیڑے میں اضافہ، لیز پر حاصل کردہ ایئر بیس طیارہ اسلام آباد پہنچ گیا۔ ترجمان PIA کے مطابق PIA نے ٹینڈرز کے ذریعے 2 طیارے حاصل کیے ہیں۔ دوسرا طیارہ کچھ دنوں تک پاکستان پہنچے گا۔ گریٹر اقبال پارک میں خاتون سے بدتمیزی کے کیس میں پیش رفت، ملزم الیاس سلیم عثمان عزیز کی عبوری ضمانت عدم پیروی پر خارج۔ مقدمے میں ملوث 2 ملزمان شہروز اختر علی عدالت پیش ہوئے۔ ملزموں کو شامل تفتیش ہونے کا حکم عدالت نے سماعت 23 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ سندھ حکومت نے معروف اداکار عمر شریف کے علاج کے لیے رقم جاری کر دی۔ محکمہ خزانہ سندھ نے 4 کروڑ روپے جاری کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سندھ حکومت نے عمر شریف کے لیے ایئر ایمبولینس کا بندوبست بھی کر دیا۔ مرتضی وہاب نے عمر شریف کی مالی امداد کا وعدہ کیا تھا۔ پاکستان عالمی برادری کے مطالبات تسلیم کیے جانے تک طالبان حکومت کو تسلیم نہ کرے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا مطالبہ۔ امریکی ایوان نمائندگان میں افغانستان سے متعلق بریفنگ۔ کہا، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف مختلف مواقع پر امریکہ سے تعاون کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی زیر صدارت کوواڈ ممالک کے رہنماؤں کی کانفرنس 24 ستمبر کو ہوگی۔ کانفرنس کا انعقاد چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کے پیش نظر کیا جا رہا ہے۔ بیجنگ سے درپیش خطرات اور کرونا وائرس سے نمٹنے کے اقدامات پر بھی بات ہو گئی۔
सूडान में तेज बारिशों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 84 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। सैलाब के बायस 8,500 मकानात तबाह, 27,000 से जायद को नुकसान पहुंचा। ज्यादा अमवात डूबने, करंट लगने, मकानात के गिरने की वजह से हुई। बगैर इजाजत उम्रा अदा करने वाले अफराद पर 10,000 रियाल जुर्माना आयद होगा। सऊदी हुकूमत ने ऐलान कर दिया, मुकद्दस शहर मक्का मुकरमा की हदूद में बगैर इजाजत के दाखिल होने की कोशिश करने वालों पर भी $266 जुर्माना आयद किया जाएगा। सऊदी हुकाम के मुताबिक नए जुर्माने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के इकदामात का हिस्सा हैं।